سامعین کرام، یہ گیت جو آپ سن رہے ہیں میں نے پہلی بار 1963 میں سنا تھا۔ یہ گیت سن کر مجھے ایسے لگا جیسے کوئی گونگا حبشی مظلومیت اور دکھ پر کرا رہا ہو۔ طفیل نیازی پاکستان کی موسیقی کی دنیا کا لازوال ستارہ ہے۔ ان کا شمار پاکستانی لوک موسیقی کے صف اول کے گلوکاروں میں ہوتا ہے۔ پنجابی کی سگوئی ان کی گلوکاری کا خاصہ ہے۔ لاچا اور کرتا زیبتن کرنے والے اس عظیم گلوکار کے نزدیک فن اور زندگی جسم اور روح کے مترادف تھے۔ امب دا بوٹا کہلایا، سنی حویلی امب دا بوٹا کہلایا۔ طفیل نیازی کو کلاسیکل موسیقی کا بادشاہ بھی کہا جاتا ہے۔ ان کو پنجابی لوک گلوکاری کا اہم حصہ تصور کیا جاتا ہے۔ سجنا بچھوڑا تیرا جند نہ سہار دیوے، سجنا بچھوڑا تیرا جند نہ سہار دیوے، سجنا بچھوڑا تیرا۔ وہ ضلع جالندھر کے گاؤں مدیرہ میں مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے موسیقی کی تربیت گھر ہی سے حاصل کی۔ طفیل نیازی کے قبیلے کا نام بکھواجی تھا۔ ان کے آبا و اجداد روبانی کہلاتے تھے، جو گردواروں میں گربانی گائے تھے۔ طفیل نیازی کی بنیادی حیثیت تھیٹر فنکار کی تھی، جس کے باعث انہیں گائیکی کے دوران دھنوں کے اتار چڑھاؤ پر مکمل گرفت حاصل تھی۔ ساربانا مہربانا راہیا، ساربانا مہربانا راہیا، شالا جی میں خیر تھی۔ ان کو اپنی آواز کی گہرائی کو برقرار رکھنے والے نچلے اور بلند پیمانوں پر بھی مکمل دسترس تھی۔ ان کے گانے لائی بے قدران اور یاری نے انہیں راتوں رات شہرت کے 7ویں آسمان پر پہنچا دیا۔ لائی بے قدران یاری ٹوٹ گئی تڑک کر کے، لائی بے قدران یاری ٹوٹ گئی تڑک کر کے، لائی بے قدران یاری ٹوٹ گئی تڑک کر کے، لائی بے قدران یاری ٹوٹ گئی تڑک کر کے، بچپن گیا جوانی آئی نے گلزارا۔ طفیل کے مشہور گیتوں میں ساڈا چڑیاں دا چمبا، اساں نہیں جانا کھیڑیاں دے نال، سجنا وچھوڑا تیرا، ساڈا کلیاں جی نہیں لگتا شامل ہیں۔ ساڈا کلیاں دا جی نہیں لگدا، ساڈا کلیاں دا جی نہیں لگدا، او سجنا تیرے بنا، او سجنا تیرے
ਛੇੜਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਰਾਂਝੇ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਛੇੜਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਛੇੜਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਚਿੜੀਆਂ ਦਾ ਚੰਬਾ ਵੇ ਬਾਬਲਾ ਵੇ ਸਾਡਾ ਚਿੜੀਆਂ ਦਾ ਚੰਬਾ ਵੇ ਬਾਬਲਾ ਅਸਾਂ ਉੱਡ ਜਾਣਾ ਅਸਾਂ ਉੱਡ ਜਾਣਾ ਸਾਡਾ ਚਿੜੀਆਂ ਦਾ ਚੰਬਾ तुफैल न्याजी मुश्किल से मुश्किल सुर को छेड़कर बुनियादी राग पर वापस आने का कमाल का फन रखते थे, जिसके बायस वो सुनने वालों पर कमाल का असर छोड़ते थे। उनके कमाल फन का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि हिंदुस्तान की तारीख के सबसे बड़े गायक मोहम्मद रफ़ी ने एक दफा कहा कि लोग मुझे सुनते हैं और मैं तुफैल न्याजी को सुनता हूँ। क़याम पाकिस्तान के बाद तुफैल न्याजी ने मुल्तान का रुख किया। मुल्तान का एक पुलिस अफसर उनको मशरकी पाकिस्तान से जानता था। वो उनके फन का बड़ा मुतरिफ था। तुफैल न्याजी के गायकी के वसाइल की कमी को देखते हुए उस अफसर ने उनको गायकी के तमाम ज़रूरी आलात फराहम किए, साथ ही उनके पहले प्रोग्राम का इनेकाद भी कराया। बाद अज़ां वो इस्लामाबाद मुकीम हो गए और पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए गुलकारी का सिलसिला जारी रखा। चुक चरखा गली विच डावा माही वे तेरे देखण लई चुक चरखा गली विच डावा। 1964 में जब पाकिस्तान टेलीविजन का आगाज हुआ तो तुफैल न्याजी को उनकी मधुर आवाज से पहचानने वालों ने पहली मर्तबा उनकी शख्सियत को देखा। पाकिस्तान टेलीविजन के पहले मैनेजिंग डायरेक्टर असलम अजहर ने उनके नाम तुफैल के आगे उनकी हजरत न्याज अली शाह से वाबस्तगी की मुनासबत से न्याजी लगा दिया। इंस्टीट्यूट ऑफ लोक एंड ट्रेडिशनल हेरिटेज के कयाम के सिलसिले में उन्होंने डायरेक्टर अजीम मुफ्ती के हमरा लोक फनकारों की तलाश के सिलसिले में पाकिस्तान भर के दौरे किए। दो 2011 में पाकिस्तान नेशनल काउंसिल ऑफ आर्ट्स के ज़ेर एहतमाम मुनक्किद होने वाले मौसीकी के प्रोग्राम में उस अजीम गुलकार को जबरदस्त खिराज तहसीन पेश किया गया। उनकी गिरां कदर खिदमत के एतराफ़ में 1982 में हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से उन्हें तमगा भराए हुस्न कारकर्दगी से नवाजा गया। तुफैल न्याजी 21 सितंबर 1990 को अपने खालिक हकीकी से जा मिले। उनके दोनों बेटे जावेद और बाबर न्याजी अपने वालिद की रिवायत को बरकरार रखते हुए फनी मौसीकी से वाबस्ता हैं। दिन रखमिया राजा वे तू जीवे जुगा ताई लोका पाणे इतने बरस गुजर जाने के बावजूद भी तुफैल न्याजी की सुरीली आवाज का जादू सर चढ़कर बोल रहा है। कदे आवे माही गल लगवे कदे आवे माही गल लगवे तेरी दीद गरीबां दा हज